बारूद के ढेर के ऊपर आपने पुलिस एहलकारों को रिहाइश की जगह दी हुई है। खैबर पख्तूनख्वा की ये रवायत है कि जब भी इंसिडेंट होता है उसकी इसी तरह की कमेटीज़ बनती हैं और कमेटीज़ के बाद वो बातें जो है सिर्फ फाइलों तक रह जाती हैं। गार्ड्स थे, उनके सर पे ईंट मारी, उनको यरगमाल बनाया। बारूद भी रखा हुआ है जो आपने मुख्तलिफ वाक़यात के अंदर बरामद किया हुआ है। ख़तरनाक असलहा भी रखा हुआ है, मार्टर गोले भी रखे हुए हैं, दस्ती बम भी रखे हुए हैं। पेशावर धमाके में अभी तक किसी एक सिपाही को भी मुअत्तल नहीं किया गया, किसी एक बंदे को भी इसमें सज़ा नहीं दी गई। क्या हुकूमत और पुलिस का वही मौक़िफ़ है कि बाहर से हमला नहीं किया गया, तो फिर ये धमाका या धमाके कैसे हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ, आप डेली मैदान देख रहे हैं। मुल्क की सियासी सूरत हाल से भी आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं और इस सियासी सूरत हाल में जब मुल्क में इलेक्शन की बात होती है तो साथ में अमन व अमान की सूरत हाल का भी तज़किरा किया जाता है। और ख़ुसूसन जब हम बलूचिस्तान की या खैबर पख्तूनख्वा की या खैबर पख्तूनख्वा से मुत्तसिला जो कबायली इलाके हैं इनकी बात करें तो यहाँ पर हालात बहुत ही ख़राब हैं। ये हकीकत है कि यहाँ सूरत हाल इत्मीनान बख्श नहीं है। जो हाल ही में कुछ वाक़यात हुए हैं, ख़ुसूसन थाना कबल सवात का बड़ा दिलखराश वाक़या सानेहा, जिसको इब्तदाई तौर पर तो ख़ुदकुश हमला करार दिया गया। किसी ने कहा कि ये प्लांटेड हमला था, किसी ने कहा बाहर से हमला किया गया। पुलिस का मौक़िफ़ अभी तक यही है कि जी बाहर से हमला नहीं किया गया। इस सारी सूरत हाल के हवाले से हम बात करेंगे। पुलिस की क्या कारकर्दगी है इस हवाले से, हुकूमत, निगरान हुकूमत के इक़दामात क्या हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। पेशावर के सीनियर सहाफ़ी और ख़ुसूसन क्राइम की जितनी भी सूरत हाल है, जराइम पर नज़र रखते हैं, जराइम पेशा अनासर पर नज़र रखते हैं। जनाब एहतशाम ख़ान हमारे साथ मौजूद हैं और एहतशाम से बहुत शुक्रिया एहतशाम। हम जानने की ये कोशिश करेंगे कि जब भी कोई बड़ा वाक़या होता है तो इससे उम्मीद ये होती है कि मुतल्लिका जितने भी महकमे हैं या हुकाम हैं वो सबक सीखेंगे। अब जैसे बन्नू CTD का वाक़या हुआ, वहाँ पे हमने देखा कि CTD कंपाउंड के अंदर ज़ेर तफ्तीश जो मुबैना अस्करियत पसंद थे उनको भी उधर रखा गया और उधर ही वो असलहा, ख़तरनाक असलहा भी रखा गया जो बाद में उनके हाथों में फिर हमें नज़र आया। उन्होंने वहाँ पे जो गार्ड्स थे उनके सर पे ईंट मारी, उनको यरगमाल बनाया और फिर पूरे CTD कंपाउंड पे कब्ज़ा कर लिया। अच्छा, उस वाक़ये के बाद भी हमने नहीं सीखा और फिर हमें ये वारदात नज़र आती है थाना कबल सवात की कि एक तो बारूद के ढेर के ऊपर आपने पुलिस एहलकारों को रिहाइश की जगह दी हुई है। ईद के तीसरे दिन ये वाक़या होता है और ये तो ईद की छुट्टियाँ भी थी, वरना बहुत ज़्यादा फिर जानी नुकसान होता। और वहाँ पर आपने वही बारूद भी रखा हुआ है जो आपने मुख्तलिफ वाक़यात के अंदर बरामद किया हुआ है। ख़तरनाक असलहा भी रखा हुआ है, मार्टर गोले भी रखे हुए हैं, दस्ती बम भी रखे हुए हैं, पता नहीं और वहाँ पे क्या क्या था। अब तक की सूरत हाल क्या है कि क्या हुकूमत और पुलिस का वही मौक़िफ़ है कि बाहर से हमला नहीं किया गया, तो फिर ये धमाका या धमाके कैसे हुए? बहुत शुक्रिया फ़िदा साहब। ये जो कबल वाक़े की आप बात कर रहे हैं, इस पे ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंटरनेशनली भी इस इंसिडेंट पे काफ़ी बातें हो रही है। और आपने देखा था कि जब पेशावर पुलिस लाइन पे अटैक हुआ था मस्जिद पे, तो उसके बाद अभी तक वही सूरत हाल है कि एक कमेटी बनी थी, कमेटी के बाद इन्वेस्टिगेशन टीमें बनी थी, JIT बनी थी, लेकिन आमतौर पर JIT की रिपोर्ट जो है वो 1 महीने में मुकम्मल हो जाती है। उसमें जहाँ जहाँ आपके लूप होल्स हैं, जहाँ जहाँ सिक्योरिटी लैप्सेस हैं वो सामने आ जाते हैं, लोगों को सज़ाएं दी जाती है, उनसे पूछगछ की जाती है। लगता यही है कि ये जिस तरह पेशावर धमाके में अभी तक किसी एक सिपाही को भी मुअत्तल नहीं किया गया, किसी एक बंदे को भी इसमें सज़ा नहीं दी गई। लगता यही है कि ये बन्नू वाक़या और बन्नू वाक़े के बाद अभी जो कबल वाक़या है, ये खैबर पख्तूनख्वा की ये रवायत है कि जब भी इंसिडेंट होता है उसकी इसी तरह की कमेटीज़ बनती हैं और कमेटीज़ के बाद वो बातें जो है सिर्फ फाइलों तक रह जाती हैं। आपने CTD की बात की कि वहाँ पे इतना मैसिव बारूद रखा गया था और वहाँ पे रेजिडेंशियल एरिया भी था, पुलिस वाले ड्यूटी भी दे रहे थे। तो ये इसमें ये कहना चाहूँगा कि खैबर पख्तूनख्वा में
जो CTD का एक स्ट्रक्चर है, जो CTD का एक काम करने का तरीका है, वो पंजाब से बहुत मुख्तलिफ है। हमने CTD को 2013 के बाद उसी तरह लिया है, CTD को हमने उसी तरह समझा है जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में शोबे तफ्तीश की हालत है, जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट जो कि पुलिस में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, उसको हम सबसे पीछे लेकर जाते हैं। सबसे जो कमज़ोर लोग होते हैं, जो लोग काम करना नहीं जानते, या जिन लोगों को जिनकी उम्र ज़्यादा हो जाती है, वो लोग हम तफ्तीश में डाल देते हैं। हमने CTD के साथ भी वही किया जो हमने इन्वेस्टिगेशन के साथ किया। आज आप हालांकि दहशतगर्दों ने CTD को उस तरीके से नहीं समझा, बराह रास्त CTD पे हमले होते रहे हैं। एग्जैक्टली ऐसे ही है। आज आप देखें कि CTD की सूरत हाल क्या है। आपके जो साउथ रीजन है, आप कोहाट रीजन में देखें कि CTD का कोई हेडक्वार्टर नहीं है, CTD के पास वहाँ पे गाड़ियाँ नहीं है, CTD के पास वहाँ पे स्ट्रेंथ नहीं है कि वो जाकर रेड कर सकें, वो कार्रवाइयाँ कर सकें। सेम सूरत हाल आपकी जो इस वक्त एक हॉट स्पॉट है पूरे KP में, वो बन्नू रीजन है। बन्नू रीजन से मुराद के बन्नू और लकी मरवत जो है सबसे ज़्यादा गुज़श्ता 1 साल के दौरान अगर आप डाटा निकालें तो नॉर्थ वज़ीरिस्तान, बन्नू और लकी मरवत में दहशतगर्दी के सबसे ज़्यादा वाक़यात हुए हैं। तो उसमें आप देख लेंगे कि इस वक्त भी वहाँ पे CTD के पास रहने की जगह नहीं है, CTD के पास फ्यूल नहीं है, गाड़ियाँ नहीं है, स्ट्रेंथ नहीं है। तो जब भी कोई इस तरह का वाक़या होता है तो उसके बाद आप देखें वही आम पुलिस जो है वहाँ पे जाती है और एक क्राइम सीन वहाँ पे क्रिएट होता है, और आम इंसिडेंट्स की तरह या एक 302 की तरह या कोई छोटा वाक़या होता है, उसी तरह इस वाक़े को डील किया जाता है। आप उस वाक़े को देख लें जब DSP जो इकबाल मोहम्मद थे उनके ऊपर अटैक हुआ, तो उस इंसिडेंट को कैसे इन्होंने टैकल किया। तो हम CTD का गुज़श्ता दिनों प्राइम मिनिस्टर भी आए थे पेशावर, तो उन्होंने पेशावर अटैक के बाद ये सूबाई हुकूमत से भी बात की थी, KB पुलिस चीफ से भी बात की थी कि आपने CTD को स्ट्रेंथ करना है। उसके बाद हुआ ये कि CTD में जितने भी KP पुलिस में जो टॉप ऑफिसर्स थे, जो टॉप डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर थे, जो एक्टिव थे, उन तमाम अफसरान को CTD भिजवा दिया गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ क्या कि कोई होमवर्क नहीं हुआ था, वहाँ पे ग्राउंड पे कुछ था ही नहीं। आज भी आप देख लें कि जो ऑफिसर्स गए थे वहाँ पे, जिन्होंने वहाँ पे जाके चार्ज संभाला है, तो उस चार्ज संभालने के 1 महीने बाद ही आधे से ज़्यादा अफसरान वापस या तो पंजाब चले गए हैं, अच्छा। या तो इस्लामाबाद पुलिस उन्होंने ज्वाइन कर लिया है। उसकी बड़ी वजह यह है कि वहाँ पे सहूलियात ही नहीं है। जो दहशतगर्दों के साथ निपटने वाली जो फोर्स है, उसके पास जब सहूलत नहीं होगी तो वो दहशतगर्दों से कैसे निपटेगी। वो जो कहा गया था कि जिनको थर्मल गन्स भी दे दिए गए हैं, जदीद हथियार भी दे दिए गए हैं, तो ऐसा ही है। फिदा साहब, ये कुछ इस तरह की बात है कि इस वक्त आपके पूरे KPK में और प्लस ट्राइबल एरिया के पास आपके एक छोटी सी एग्जांपल है कि 3 सिर्फ आपके पास लोकेटर्स हैं जिसके ज़रिए आप जाके लोकेशन ढूंढते हैं, दहशतगर्दों को ट्रेस करते हैं पूरे एक सूबे में CTD के पास। उसमें एक जो लोकेटर था वो इंतहाई आला क्वालिटी के था। जब बन्नू का इंसिडेंट हुआ तो वो उस इंसिडेंट में वो लोकेटर भी, उसको काफ़ी नुकसान पहुंचा है, वो काम नहीं कर रहा। इस वक्त आपके मलकंड, पूरे मलकंड के पास पेशावर जो आपका हेडक्वार्टर है और जो साउथ पूरा रीजन है, प्लस आपके जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, 2 आपके पूरे CTD के पास लोकेटर्स है, उससे ये पूरे सूबे को चलाया जा रहा है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी तरजीहात क्या है और हमने गुज़श्ता 8-9 सालों में CTD को कितना स्ट्रेंथ किया है। तो ये चंद बुनियादी बातें हैं। प्राइम मिनिस्टर के साथ तो वादा किया गया, हम CTD को स्ट्रेंथ कर रहे हैं, लेकिन जब तक आपके पास पैसे नहीं होंगे, जब तक आपकी प्रायोरिटीज़ नहीं होंगी, तो आप जो ये दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है वो आप लफ्ज़ों में तो जीत जाएंगे, लेकिन ग्राउंड पे सूरत हाल काफ़ी मुख्तलिफ होगी। अच्छा, ये एक तो पुलिस जो है वो दहशतगर्दों के साथ भी निमट रही है, ख़ुसूसन CTD। जब हम आम पुलिस की भी बात करते हैं तो वहाँ पर भी हमें आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ नज़र आ रहा है। अब मैंने सुना है कि कोई 80 लाख छीनने का
کی کوئی واردات ہوئی ہے پولیس اہلکاروں کی جانب سے، اور پھر بارڈر پہ کچھ سیکیورٹی اہلکاروں کی جانب سے کچھ ایسی اطلاعات ہیں، غالباً 6 کلو سونا اس میں کسی سے ہتھیایا گیا ہے، اس میں رشوت بھی وصول کی گئی ہے۔ اچھا، نجی ٹارچر سیل ہیں ایس ایچ اوز کے اور ڈی ایس پیز کے، اغوا برائے تاوان میں ملوث ہیں آپ کے پولیس اہلکار، تو پھر جب عوام کو تحفظ فراہم کرنے والی جو فورس ہے اس کا یہ حال ہے تو عوام کدھر جائیں پھر؟ فدا صاحب، آپ نے ایک بہت ایک امپورٹنٹ ایشو اٹھایا ہے۔ پہلے یہ تھا کہ جب اس طرح کے واقعات خیبر پختونخوا پولیس میں ہوا کرتے تھے تو اس میں زیادہ تر ایک وہ لو لیول کی ایک کمیٹی بنا دی جاتی تھی، لیکن ابھی جس واقعے کی آپ نے بات کی ہے تو کے پی پولیس کے اندر ایک انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کا ایک پورا ایک ادارہ ہے، پورا ایک سیکشن ہے ان کا، تو اس کے باقاعدہ ڈی آئی جی لیول کا اس میں ایک آفیسر ہوتا ہے، اس کے نیچے مزید افسران ہوتے ہیں۔ تو جس واقعے کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، یہ واقعی پشاور کے تھانہ رحمان بابا کی حدود میں یہ انسیڈنٹ پیش آیا تھا، تو اس میں یہ ایک سب انسپیکٹر لیول کے ایک آفیسر کو وہاں پہ اسی واردات میں وہ ملوث پائے گئے ہیں، تو اس کی باقاعدہ ڈی آئی جی جو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی تھے انہوں نے اس کی باقاعدہ اس کو چیک کیا، پھر اس کے بعد جو گواہان تھے ان سے گواہی لی، اور اس کے بعد کہیں جا کر جب ان پہ ثابت ہوا تو پھر ان کو سزا دی گئی اور ان کو نوکری سے نکال دیا گیا۔ یہ خوش قسمتی اس کمپلینٹ کی تھی کہ اس کی آواز جو ہے وہ سی پی او تک گئی ہے۔ عام طور پر یہی ہوتا ہے کہ اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، کسی کے ساتھ ظلم ہوتا ہے اور پولیس براہ راست اس میں ملوث ہوتی ہے تو وہ کمپلین صرف دفاتر تک ہی جاتا ہے، پشاور تک، وہ آئی جی تک یا سی پی او تک وہ کمپلین جاتی ہی نہیں ہے، اگر جاتی بھی ہے تو وہیں پہ دبا دی جاتی ہے، کیونکہ یہ جو نیکسس ہے پشاور میں پولیس افسران کا، وہ ایک اتنی اسٹرانگ لابی ہے کہ وہ جب سی پی او بھی ان کی آواز جاتی ہے تو وہاں پہ بھی وہ غائب کر دی جاتی ہے۔ یہ کافی عرصے بعد ہم نے دیکھا کہ کسی کو اس طرح کی اوپنلی سزا دی گئی ہے۔ خیبر کی آپ نے بات کی، خیبر میں اس سے پہلے بھی تقریباً 3 مہینے پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ ایک پولیس ایس ایچ او جو ہے وہ خود منشیات پنجاب لے کر جا رہا تھا، اور پھر اس کو نہ صرف نوکری سے نکالا گیا بلکہ اس کے اوپر ایف آئی آر کی گئی، اور آج بھی وہ سلاخوں کے پیچھے ہے۔ تو جب یہ ساری صورتحال ہوگی اور جب ہم الیکشن کی بات کریں گے اور پھر یہ بھی کہا جائے گا کہ جی امن و امان کی صورتحال خراب ہے، اس ماحول میں الیکشن نہیں ہو سکتے، اور پھر آئی جی کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے عوام کو، قوم کو یہ بتایا جاتا ہے کہ جب بھی خیبر پختونخوا کے اندر الیکشن ہوں گے تو ہمیں 57,000 مزید اہلکاروں کی ضرورت ہے، تو کیا جب بھی اس ملک میں یا اس صوبے میں الیکشن ہوں گے تو وہ 57,000 جو مزید نفری کی ہمیں ضرورت ہے، احتشام، وہ نفری کہاں سے آئے گی؟ فدا صاحب، خیبر پختونخوا میں جب بھی الیکشن ہوئے ہیں تو عام طور پر اس وقت سیکیورٹی سچویشن کو دیکھا جاتا ہے۔ ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ اگر الیکشن ہوئے تو آپ کو سب سے پہلے فرنٹیئر کانسٹیبلی کی ضرورت پڑے گی۔ فرنٹیئر کانسٹیبلی کے ساتھ ساتھ آپ یا تو آزاد کشمیر کی پولیس کو ریکویسٹ کریں گے یا پھر آپ وفاق کے تھرو جی بی پولیس کو آپ ریکویسٹ کریں گے، اس کے بغیر اتنے زیادہ تعداد میں آپ کو پولیس اہلکار خیبر پختونخوا میں انتخابات کی سیکیورٹی کے لیے نہیں مل سکتے۔ خیبر پختونخوا میں انتخابات کے حوالے سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت جو آپ کا ڈی خان سے لے کر پشاور کے درادم خیل تک جو سیکیورٹی کنڈیشن ہے، گزشتہ سال آپ دیکھیں تو صرف پورے سال میں 108 پولیس اہلکار جو ہے وہ آپ کے سال کے دوران شہید ہوئے تھے اور وہ ان کے اوپر اٹیکس کیے گئے۔ ابھی جو صورتحال ہے صرف مارچ تک آپ دیکھ لیں کہ مارچ میں ابھی تک جو ہمارے پاس کیلکولیشن آئی ہے تو اس میں تقریباً 126 جو آپ کے پولیس اہلکار ہیں، جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ان کے اہلکار وہ ان واقعات میں، دہشت گردی کے واقعات میں شہید ہو چکے ہیں۔ تو آپ گزشتہ سال کا ڈیٹا دیکھ لیں اور ابھی 3 مہینوں کا ڈیٹا دیکھ لیں کہ کتنی زیادہ دہشت گردی جو ہے وہ اس وقت نہ صرف قبائلی علاقوں بلکہ جو ان کے ساتھ متصل سرحدی علاقے ہیں وہاں پہ اٹیکس ہو رہے ہیں۔ اچھا، یہ جو اٹیکس ہو رہے ہیں یا جو امن و امان کی صورتحال ہے، اس کو سیاسی تناظر میں بھی دیکھا جاتا ہے، اس سے سیاسی فائدے بھی اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب جیسے تھانہ کبل کا واقعہ ہوا سوات کا، تو اس کے بعد فوراً ہم نے دیکھا کہ سیاسی بیان بازی شروع ہوئی
تحریک انصاف کی طرف سے بھی اور پھر عوامی نیشنل پارٹی کی طرف سے بھی وزیر اعظم نے بھی ایک ٹویٹ کر دیا کہ جی انہوں نے مذمت بھی کر دی کہ جی خودکش حملے کی، بعد میں انہوں نے ڈیلیٹ بھی کر دیا. تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس معاملے میں جلد بازی کی گئی؟ کیونکہ لوگ نہیں مان رہے، لوگ جو ہیں ریلیاں بھی نکال رہے ہیں، لوگ جمع بھی ہو رہے ہیں، بدامنی کے خلاف احتجاج بھی کر رہے ہیں. تو کیا یہ جو پریشر ہے، یہ پریشر اس بات پہ حکام کو مجبور کرے گی کہ وہ جو کمیٹی بنی ہے اس کی رپورٹ ذرا جلدی آ جائے اور آ جائے سامنے؟ مطلب ماضی کے برعکس یہ نہ ہو کہ جی بس کمیٹی بن گئی اور رپورٹ دبا دی گئی. فدا صاحب، یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے قبل میں، ابھی تک جو رپورٹس ہیں اس میں جو انیشیل رپورٹ اس کی آئی تھی اس میں انہوں نے یہی بتایا ہے کہ جس جگہ یہ پولیس اسٹیشن واقع ہے وہ کافی ایک سیکیورٹی زون کا ایریا ہے. وہاں پہ اس تھانے آنے کے لیے آپ کو 2 جو پولیس چیک پوسٹ ہیں ان سے گزر کر آگے آنا پڑتا ہے. دوسرا سیکنڈلی یہ کہ جس جگہ پہ یہ پولیس اسٹیشن ہے وہاں پہ بھی 5 سے 7 اہلکار وہاں پہ آلریڈی موجود تھے. اور جو انیشیلی رپورٹس آئی ہیں اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کے باجوڑ، آپ کے بنیر، آپ کے دیر، سوات اور اس کے علاوہ جو مالاکنڈ میں دیگر ڈسٹرکٹس ہیں، مالاکنڈ سے بھی جتنا بھی مال مقدمہ بارود ہوتا ہے وہ پورے مالاکنڈ ریجن کے لیے ایک مالخانے کے طور پر یہ استعمال ہوتے تھے یہ جگہ. تو وہاں پہ یہ بارود لا کر رکھتے تھے. تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ 3 سے 4 سال کے دوران جتنا بارود آیا وہ یہاں پہ ڈمپ کیا گیا تھا، یہاں پہ رکھا گیا تھا. اور جو سی ٹی ڈی حکام ہے ان کے مطابق تقریباً 300 سے 400 کلو گرام اس وقت بارود یہاں پہ موجود تھا. اس کی انٹینسٹی آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ قبل پولیس اسٹیشن سے کافی دور تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے تک جو بلڈنگز تھیں ان میں کریکس آ چکے ہیں، جو گھر تھے وہ بھی کافی متاثر ہوئے ہیں. اور پورا ایک سرکاری سکول جو ہے اس کی تو پوری کی پوری بلڈنگ جو ہے وہ گرنے کے قریب ہے. تو اتنا میسو کوالٹی کا وہاں پہ بارود موجود تھا. لیکن ان کو ابھی تک چونکہ وہاں پہ سی سی ٹی وی کیمریز بھی لگے ہوئے ہیں، کسی کے اندر آنے کی یا وہاں پہ کوئی آئی ڈی لگانے کی یا سوسائڈ بمبر کے آنے کی وہاں پہ ابھی تک ان کو کوئی واضح ثبوت وہاں پہ نہیں ملے. لیکن یہ بھی ایک خبر آئی تھی کہ کوئی اس واقعے سے 2 دن قبل یہاں پہ کوئی 2 دہشت گردوں کو مبینہ طور پر یہاں پہ لایا گیا تھا، کیونکہ جو مرنے والے ہیں ان میں 5 ایسے بھی تھے کہ جو وہاں پہ زیر تفتیش قیدی تھے. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. 1 دن قبل جب یہ انسیڈنٹ ہوا تو اس سے 1 دن پہلے 2 سسپیکٹڈ لائے گئے تھے. اور بتایا جا رہا ہے کہ وہ مالاکنڈ سے ریلیٹڈ ہی ایک دہشت گردی کی ایک ایکٹیویٹی تھی، اس میں وہ 2 ٹیررسٹ سسپیکٹڈ جو تھے. تو اس نقطے پہ بھی تفتیش جاری ہے اس پہ کہ وہ لوگ کون تھے، ان کو کس کیس اور میں لایا گیا. اس نقطے پہ بھی کہ خدا نخواستہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر سے ہی کوئی انوالو ہو سکتا ہے. اس نقطے پہ بھی تو ظاہر ہے کہ مطلب ہر پہلو سے سوچا جائے گا، دیکھا جائے گا، پرکھا جائے گا. ایگزیکٹلی. دیکھیں ودا صاحب، جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ ان سائڈ ڈپارٹمنٹ بھی، آپ آؤٹ سائڈ ڈپارٹمنٹ بھی ہر اینگل سے تفتیش کرتے ہیں. جس طرح پشاور پولیس لائن کا انسیڈنٹ ہوا تھا تو اس میں بھی آپ نے دیکھا تھا کہ پولیس کی وردی کا استعمال ہوا. کن لوگوں نے سہولت کاری کی، ان تمام لوگوں سے جو لوگ گیٹ کی طرف آئے تھے ان سے انویسٹیگیشن کی گئی. تو یہ چونکہ ابھی کافی ارلی ہے، اس بارے میں کہنا کچھ قبل از وقت ہوگا کہ اس میں کیا سہولت کاری کی گئی یا یہ کوئی دہشت گردی کی ہی کارروائی ہے. چلیں، یہ رپورٹ تو آ جانی چاہیے، جلد آ جانی چاہیے. بنو سی ٹی ڈی کا واقعہ یا پولیس لائن پشاور کا جو واقعہ ہے اس کے بھی اگر مزید کچھ اس میں انکشافات ہیں تو وہ جلد عوام کے سامنے لائے جانے چاہیے. واقعہ بنو کا بھی ہو گیا، پشاور کا بھی ہو گیا، سوات کا بھی ہو گیا. اب آگے کیا کرنا ہے؟ آگے ہم نے ان واقعات سے سبق کیا سیکھا ہے؟ اگر مال مقدمہ ہے، اگر بارود ہے، اگر خطرناک قسم کے ہتھیار ہیں، مارٹر گولے ہیں، دستی بم ہیں، تو اب اتنا سبق تو ڈپارٹمنٹ نے سیکھ لیا ہے نا کہ اس مال مقدمہ کو ایک ایسی جگہ پہ آپ نے ذخیرہ نہیں کرنا کہ جس سے اس قسم کے خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. آبادی سے دور بھی اس کا انتظام کیا جا سکتا ہے اگر بہت ضروری ہے، اگر آپ نے عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے. کیونکہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ملزمان کہہ دیتے ہیں کہ جی وہ تو جو مجھ سے برآمد ہوا ہے وہ تو بارود تھا ہی نہیں، وہ تو مٹی کا ڈھیر تھا، وہ تو مٹی تھی اس بوری میں وغیرہ وغیرہ. تو پولیس نے پھر ثبوت کے طور پر لانا ہے کہ جی عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے کہ نہیں یہ دیکھیں یہ اس قسم کا بارود برآمد ہوا ہے. اگر آپ نے ضروری ہے، لازمی ہے، تو پھر ضروری ہے کہ یہ چیز
आबादी से दूर हो। अब ये जो कंपाउंड है, मैंने सुना है, मकामी रिपोर्टर्स ने भी बताया है, यहाँ से जो हमारे साथी गए हैं पेशावर से, उन्होंने भी बताया है कि ये पुलिस स्टेशन कबल भी है, ये सिटी पुलिस स्टेशन भी इसी जगह पे मौजूद है, पुलिस लाइन भी इधर ही मौजूद है, इसी के साथ मस्जिद भी वाक़या है और आसपास रिहायशी इलाका भी है। तो ऐसे इलाके में आप इतना ख़तरनाक असलहा ज़ख़ीरा करते हैं, तो कम अज़ कम नाज़रीन, एहतशाम साहब आपका बहुत शुक्रिया, डिपार्टमेंट को, मुतल्लिका हुकाम को ऐसे वाक़यात से, ऐसे हादसात से सीखने की बहुत ज़रूरत है, वरना लोग इसी तरह पर नहीं मानेंगे, लोग बाहर निकलेंगे, लोग रैलियाँ निकालेंगे और अमन की सदा जो है वो तो इस सूबे से बुलंद होती रही है और मेरा ख़्याल है ख़दशा है कि आइंदा कुछ अरसे तक यही सदाएं बुलंद होती रहेंगी, क्योंकि अमन व अमान की सूरत हाल जो है वो बेहतरी की तरफ नहीं जा रही। इसी तरह की अपडेट्स लेकर आपके खिदमत में हाज़िर होते रहेंगे। बहुत शुक्रिया।